कि सुन्नत मुबारका ये है कि ये जो मिली जुली सरकार है, डबल ढोलकी की सरकार है या सपोर्ट वाली सरकार है या दोनों हाथ में लड्डू रखने का मिजाज है या मुंह देख के मुजरा करने वाला माहौल है, ये सब दीन में नहीं चलेगा। रहना है तो यकदरगीर मुहकम गिर, एक दर पकड़ो, मजबूती के साथ पकड़ो, ये वाला मिजाज बना लो। तो अल्लाह ताला चाहता है कि गंदे गंदे रहें, अच्छे अच्छे रहें, यानी दोनों के अंदर डिवाइड होना चाहिए, दोनों के अंदर मिलाप नहीं होना चाहिए, दोनों एक साथ मिलकर काम काज ना करें। और यही माहौल बरोज़े क़यामत भी होगा। वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, ऐ गुनहगारों आज के दिन अलग हो जाओ, यानी अच्छों से तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है, कोई लेना देना नहीं है, दुनिया में भी अलग रहो, आखिरत में भी अलग रहो। अब इसके बाद मैंने एक हदीस पाक सही मुस्लिम शरीफ की पढ़ी है। आप तो माशाअल्लाह पढ़े लिखे लोग हैं, उलमा के राब्ते में रहते हैं, और अब क्या कहने, लोग अगर उलमा के राब्ते में ना भी हों तो मोबाइल के राब्ते में इतने ज्यादा होते हैं कि मोबाइल ही से वो अल्लामा फहामा और पता नहीं क्या क्या बन जाते हैं। और आजकल तो माशाअल्लाह मोबाइल से मसला सीख सीख कर उलमा को बताया जाता है। तो बहरहाल आप लोग पढ़े लिखे लोग हैं और स्मार्ट लोग हैं, तभी तो आप लोग स्मार्टफोन यूज करते हैं। अगर इडियट होते तो वही कीपैड वाला यूज करते आप लोग। तो माशाअल्लाह आप लोग बहुत ज्यादा स्मार्ट हैं। तो मैं जो बात कर रहा हूं उसको बगौर समाअत भी करेंगे और समझेंगे भी मैं क्या अर्ज करना चाह रहा हूं। अगर इस महफिल में कोई इस तरह का बंदा बैठा हो जो दोनों तरफ जाने का जिसका मिजाज हो, अहले हदीस में भी और अहलुस सुन्ना में भी, या देवबंदियों में भी और अहलुस सुन्ना में भी आने जाने का मिजाज हो, तो मैं कहूंगा कि आज की नशिस्त में वो ठंडे दिमाग से मेरी बात पर गौर करे और ये जो दो रंगी वाला मिजाज है वो छोड़कर यकदरगीर मुहकम गिर वाला मिजाज बना ले। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, मैंने जो हदीस पाक पढ़ी है, कुरान करीम के बाद अहले सुन्नत में 6 सही किताबें जिसको बिल इजमा यानी उम्मत के इजमा से 6 सही किताबें करार दी गई हैं, जिनमें नंबर 1 पे बुखारी शरीफ है, सेकंड नंबर पे सही मुस्लिम है। इन दोनों को मिलाकर सहीहैन कहा जाता है। तो मुस्लिम शरीफ के मुकद्दमे में एक हदीस है, हम उस हदीस को देखेंगे। और आज के दौर में जो इस किस्म के लोग पैदा हुए हैं, जो बड़े बड़े इमामों पर, मुहद्दिसीन पर, औलिया पर हाथ साफ करके अपनी नाबालिग तहकीक को उनकी तहकीक पर फौकियत देते हैं कि मेरी तहकीक ये है, मेरी राय ये है, मेरा ख्याल ऐसा है, मैंने ऐसा पढ़ा है, मेरा मुताला ऐसा है। बेटे अभी तुम कुछ नहीं हो, तुम्हारा अंडा फूटा भी नहीं, तुम बाहर आए भी नहीं, तुमने अभी डरबा देखा नहीं, तुमने अभी 10 बाई 10 का कमरा देखा नहीं, ये बड़ा आसमान और जमीन का बिछौना देखा नहीं। तुम जितने हो उतने में ही रहो। वो कुएं के मेंढक को टर टर करने की आदत होती है, उसको लगता है कि सारी कायनात यही कुआं है। वो बेचारा जब कुएं से बाहर निकलेगा तब उसको पता चलेगा दुनिया कितनी बड़ी है। ये लौंडे लफाड़े जो कॉलेज के अंदर पढ़ने वाले हैं, थोड़ी सी उर्दू पढ़ना क्या आ गई, अब तो उर्दू भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, बहुत सारा लिटरेचर रोमन के अंदर, इंग्लिश के अंदर है, वहीं से पढ़कर वो बेचारे तहकीक कर रहे हैं घरों में बैठकर। और तहकीक भी ऐसी कर रहे हैं कि बड़े बड़े इमामों पर के जिनके तकवा पर, तहारत पर, खुलूसो लिल्लाहियत पर, इबादत पर, जिनके ज़ुहदो तकवा पर उम्मत जो है नाज करती थी, ऐसे ऐसे लोगों पर हाथ साफ करने की कोशिश की जा रही है। आप ताज्जुब करेंगे कि ये जो माहौल हम लोग देख रहे हैं ना आज, इसको गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बहुत पहले बता दिया था। जो आज हम देख रहे हैं ये सारा माहौल, ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को बहुत पहले बता दिया था। चुनांचे सही मुस्लिम के मुकद्दमे में एक हदीस है और आप इंटरनेट पे भी इसे सर्च कर सकते हैं। हजरत अबू हुरैरा रावी है कि मैंने अल्लाह के नबी से सुना, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, यकून फी आखिरी ज़मान, जब जमाना क़यामत के करीब का होगा, आखिरी जमाना होगा, दज्जालूना कज़्ज़ाबून, झूठ बोलने वालों और फरेब देने वालों की एक जमाअत पैदा होगी। झूठ बोलने वालों और फरेब देने वालों की एक जमाअत पैदा होगी। नबी ने उनके लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल किया? दज्जालून, दजल करने वाले। अब अरबी में दजल किसको कहते हैं? ये उलमा बैठे हुए इनको पूछिए कि कोई शख्स अगर दूध में पानी मिलाए और पानी को दूध के भाव में बेचे तो वो फराडिया है कि नहीं?
وہ دھوکہ دے رہا ہے کہ نہیں دے رہا ہے؟ تو یہ جو دجل کر رہا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں ٹھیک اسی طریقے سے میری حدیثوں میں اپنی بات ملا کر، حدیث تو میری ہوں گی، بات اپنی ملا کر، اپنی خواہش نفسانی کو ملا کر امت کے سامنے پیش کریں گے۔ دجالون کذابون، جھوٹ بولنے والوں اور فریب دینے والوں کی ایک جماعت پیدا ہوگی۔ وہ جماعت کیا کریں گی؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں یاتونکم من الاحادیث، وہ تمہارے سامنے حدیثیں لے کر آئیں گے، وہ تمہارے سامنے حدیثیں لے کر آئیں گے کہ دیکھو یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے۔ آج ہم بالکل ایسا ہی ماحول دیکھ رہے ہیں کہ ایک بچہ جو ابھی دین کے طرف جڑ رہا ہے، مسجد میں جا کر نماز پڑھتا ہے، چند شریر لونڈے جو جوے خانے میں، شراب کے اڈے پر یا کہیں جا کر لوگوں کو نماز کی دعوت تو نہیں دیں گے، البتہ جو نماز سے جڑ رہا ہے نوجوان بچہ، اس کے دل میں وسوسہ پیدا کریں گے تیری نماز ٹھیک نہیں ہے۔ یہ بیان میں یہاں اس لیے بھی کر رہا ہوں کہ غیر مقلدیت کا، اہل حدیثیت کا فتنہ نالا سپارہ میں تیزی سے پھیل رہا ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ بریلوی جماعت کی طرف سے ہمارے منہ لگنے والا کوئی نہیں ہے۔ بریلوی زیادہ سے زیادہ دیوبندیوں کی ٹھکائی کرے گا، رافضیوں کی ٹھکائی کرے گا، مولائیوں کی ٹھکائی کرے گا، ہمارے منہ نہیں لگے گا۔ بیٹا تاج الشریعہ نے اپنا ایک خلیفہ تمہارے لیے ایسا چھوڑا ہے جو تمہاری پوری جماعت کو قاعدے سے واشنگ مشین کے اندر دھو ڈالیں گا۔ بے شک، اور وہ ویسا نہیں ہے، وہ ہے تاج الشریعہ نے شیر پالا، کلیم حنفی ممبئی والا، صوفی کلیم مت ملا اس میں۔ اسی بہانے نعرہ بھی تو بتا دیا تم کو۔ اے بھائی بیٹھ جا، پانی دے۔ بیٹا گلا جب آپ کا صاف ہو جائے تو آپ خوب نعرے لگانا، رمضان کے بعد میری تقریروں میں آ کے آپ ہی نعرے لگانا۔ اب میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اہل حدیث یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس چونکہ حدیث کا خزانہ ہے، ہم لوگ بہت زیادہ حدیث والے ہیں، بریلویوں کے پاس کیا ہے؟ قصے ہیں، کہانیاں ہیں، بزرگوں کے واقعات ہیں، اس کے سوا کیا ہے؟ فقہ کی کتابیں ہیں۔ بیٹا ابھی آپ جو یہ دعویٰ کر رہے ہو بڑے بڑے عامل بالحدیث ہونے کا، حدیث پہ عمل کرنے والا ہونے کا، تمہیں حدیث بھی جو ملی ہے وہ بھیک میں ملی ہے، خیرات میں ملی ہے۔ تم نے اور تمہارے پرکھوں نے علم بھی جو سیکھا ہے وہ حنفی علماء سے سیکھا ہے، اور ہم نے تمہیں علم بھی اتنا ہی دیا ہے جتنا زکوٰۃ میں 100 میں 2.5 روپیہ دیا جاتا ہے، اتنا تو تم کو بھیک میں ہم نے حدیث دی ہے، اور ہمیں سے سیکھی ادائیں ہمیں پہ وار کیا۔ ہندوستان کے اندر جب اسلام آیا، میں اللہ کی عزت و جلال کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، یہ آفتاب میرا بچہ کھڑا ہے، اس سے پوچھو ناگپور میں ایک رافضی پیر ہے جس نے دھاندلی مچائی ہوئی ہے، لاؤ میرے سامنے، لاؤ میرے سامنے۔ کل کا میں نے ٹکٹ بک کر لیا کہ مجھے ناگپور جانا ہے، پیر صاحب چاروں شانے چت ہو گئے، سب کے سامنے بیٹھوں گا، کلیم حنفی کے سامنے نہیں بیٹھوں گا۔ ابھی کال ریکارڈنگ ڈالنے والا ہوں میں انٹرنیٹ پر، کال ریکارڈنگ نیٹ پر ڈالنے والا ہوں۔ بیٹے یہ مناظرہ ہے، سمجھے؟ یہاں پر کھٹیا کھڑی ہو جاتی ہے، اور خاص طور سے جب مقابل کلیم حنفی ہو تو 5 گھنٹے نہیں لگتے ہیں، 10 منٹ میں ہی معاملہ صاف کر دیتا ہوں میں۔ واہ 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 واہ، زندہ باد زندہ باد، نعرہ تکبیر۔